हेलो व्यूअर, आई एम माही और आपको आपके अपने चैनल टेररिज्म पर वेलकम करती हूँ। आई होप कि आप सब खैरियत से होंगे। तो व्यूअर, आज हम आपको 5 ऐसे बुरूज के बारे में बताएंगे जिनका के मार्च अप्रैल का महीना बहुत ही अच्छा जाने वाला है। चांद ग्रहण के बाद काफ़ी अच्छे असरात आए हैं। इस वजह से व्यूअर कुछ बुरूज की हालतें काफ़ी बदलेंगी, कुछ के कारोबार में बेहतरी आएंगी, कुछ को शादी के मसाइल थे वो दूर होंगे। ऐसे ही व्यूअर काफ़ी सारे दरीना मसाइल हल हो सकते हैं, बेहतरियाँ आ सकती हैं। बहुत ही अच्छी पोजीशन है व्यूअर। एरीज और टारस, लियो, लिब्रा, एक्वेरियस, ये 5 ऐसे बुरूज हैं जिन पे कुदरत बहुत ही ज़्यादा मेहरबान हो चुकी है और इनकी बेहतरी जो है अब शुरू हो जाएगी। और व्यूअर, ये 2 महीने मार्च अप्रैल जो है इनके लिए बेस साबित होंगे। व्यूअर, मोस्टली प्लानिटरी पोजीशन जो बदलती है उसके तो असरात अपने ही होते हैं, लेकिन जब सूरज ग्रहण लगता है या चांद ग्रहण लगता है तो व्यूअर उसके जो एक्स्ट्रा एडवांटेज मिलते हैं वो कुछ बुरूज को बहुत हद तक ज़्यादा मिलते हैं। तो ये एरीज, टॉरस, लियो, लिब्रा, एक्वेरियस, ये 5 बुरूज ऐसे हैं जिनके 5 या 6 सेक्टर जो हैं उनमें बहुत ज़्यादा जो है बेहतरी आएगी। इस वजह से कुदरत जो है उन पे अच्छे प्लानिटरी पोजीशन, अच्छे असरात डाल रही है। पॉजिटिव असरात होने की वजह से व्यूअर इन लोगों की बहुत ज़्यादा जो है फ़ायदेमंद हो सकती है ये प्लानिटरी पोजीशन, चांद ग्रहण। और इसके अलावा भी व्यूअर सारी डिटेल रीडिंग करेंगे। तो उससे पहले आपसे गुजारिश है मेरे चैनल को लाइक कर लें, सब्सक्राइब करें और शेयर भी कीजिएगा। और अब व्यूअर, अगर किसी ने कोई एस्ट्रोलॉजी के मतलब पमिस्ट्री या व्यूअर अपने स्टार के मतलब कोई क्वेश्चन पूछना हो तो हमें कमेंट्स में अपना डेट ऑफ बर्थ सेंड करें, क्वेश्चन सेंड करें, हम ट्राई करेंगे आपको आंसर करने की। तो व्यूअर, सबसे पहले जो है बुर्ज हमल है, बुर्ज एरीज है। तो व्यूअर, आपके सोशल तल्लुकात, इसके साथ सोशल तल्लुकात, घरेलू तल्लुकात, इसके अलावा व्यूअर इनको जो बिजनेस में जो है ग्रोथ काफ़ी ज़्यादा होगी, यानी कि आपकी इकनॉमिकली कंडीशन जो है वो बहुत ज़्यादा बेहतर होगी। बहुत सारे एरीज ऐसे हैं व्यूअर, कुछ लोगों को जो है बैड इफ़ेक्ट की वजह से, सैटर्न के बैड इफ़ेक्ट की वजह से, फिर व्यूअर रेट्रोग्रेशन की वजह से बहुत सारे मसाइल का सामना करना पड़ा है व्यूअर। ये 2-2.5 महीने जो है इनके लाइफ में बहुत ज़्यादा चेंज आए हैं। किसी को व्यूअर किसी के काम में बहुत प्रॉब्लम आई है, किसी की जॉब चली गई है, किसी के घरेलू लाइफ डिस्टर्ब है। तो व्यूअर, ये जो सारी प्लानिटरी पोजीशन थी, ये जो इसके असरात थे वो चांद ग्रहण की वजह से बहुत हद तक रिमूव हो चुके हैं। तो व्यूअर, अब जो हैं एरीज वालों के ताल्लुकात में बेहतरी आएगी, यानी कि अगर आप लोगों के घरेलू लाइफ में प्रॉब्लम चल रही थी, घरेलू लाइफ डिस्टर्ब थी, लड़ाई झगड़े थे, तो एक अमन अमान की फ़िज़ा कायम होगी। फिर दोस्तों से ताल्लुकात अच्छे होंगे। इसके साथ साथ फैमिली में व्यूअर ख़ानदान में जो मामलात बिगड़े हुए थे, कुछ लोग हैं व्यूअर उनके माँ बाप के साथ जो है काफ़ी रिलेशन ख़राब हो चुका था। कुछ लोगों के फैमिली मैटर्स हैं, जायदाद के मामलात हैं, उनमें काफ़ी डिस्टर्बिंग आ चुकी थी। तो व्यूअर, ये कुछ इसके अलावा व्यूअर 5 ऐसी बड़ी चेंज आएंगी जो कि आप लोगों को, एरीज वालों को बहुत फ़ायदे देने वाली है। सबसे पहले व्यूअर, वो अफराद जो गवर्नमेंट सेक्टर पे जॉब करते हैं, प्राइवेट सेक्टर पे जॉब करते हैं, किसी के अंडर काम करते हैं, तो व्यूअर प्रेशर का शिकार थे और किसी को तरक्की करनी थी, बॉस वगैरह के सख्त रवैये की वजह से बात नहीं कर सकते थे। तो व्यूअर, ये आप लोगों की जो टीम वर्क है इसमें आसानियाँ पैदा हो जाएंगी, बॉसेस से ताल्लुकात अच्छे हो जाएंगे। इसके साथ साथ आप लोगों की जो जॉब में कुछ माहौल ख़राब हुआ था, कुछ लोगों पे केसेस वगैरह भी हैं, कुछ लोगों की फाइल्स वगैरह रुकी हुई हैं, तरक्की रुकी हुई है, ये व्यूअर सारे मसाइल थे। तो आप लोगों के अब मसाइल जो है वो हल होने की तरफ आएंगे, यानी कि कोई अगर ट्रांसफ़र चाहता था उसकी ट्रांसफ़र हो सकती है। व्यूअर, ये जो चांद ग्रहण के असरात हैं आपके बड़ों पे, यानी कि जो जॉब से रिलेटेड लोग हैं, उनके जो आला अफसरान हैं, उनके दिल में आपके लिए काफ़ी जज्बात पैदा हो जाएंगे, हमदर्दी होगी, आपको बड़ों से फ़ायदा होगा। ऐसे में आपकी ट्रांसफ़र के चांस हो सकते हैं, इंक्रीमेंट के चांस हो सकते हैं, पे बढ़ सकती है। इसके साथ साथ व्यूअर, अगर कोई जो है अपनी जॉब में मुश्किलात फील कर रहा था, कुछ टीम वर्क की वजह से प्रॉब्लम आ रही थी, तो व्यूअर अब आप लोगों की ये प्रॉब्लम जो है खुद ब खुद सॉल्व होना शुरू हो जाएंगी। जब लोगों के तल्लुकात में बेहतरियाँ आएंगी, आपको समझेंगे,
آپ کو لوگوں کا تعاون ملے گا، تو یہ جو چیزیں ہیں یہ آپ کو نیگیٹیوٹی کی طرف لے کے جا رہی تھیں وہ پازیٹیو ہونا شروع ہو جائیں گی، اور آپ کے کام کاروبار میں جاب کی جگہ پہ جو ہے عزت بڑھنے کی وجہ سے بہت بہتریاں آئیں گی۔ اور دوسرا ایریز والوں کے لیے گڈ نیوز ہے، ان کے سفری معاملات میں کافی بہتری آئیں گے۔ ایسے افراد جو دور دراز کا سفر کرنا چاہ رہے تھے، پریشانیاں تھیں، کچھ اسٹوڈنٹ ایسے ہیں جو اسٹڈی کے معاملات میں کافی پریشان تھے، آؤٹ آف کنٹری جا کے پڑھنا چاہتے ہیں، تو وہ سفری معاملات میں مشکلات ہونے کی وجہ سے اکثر کی ڈاکومنٹ ریجیکشن ہو چکی ہے۔ اکثر لوگ جو ہیں وہ اپلائی کرنا چاہتے ہیں لیکن اچھی گائیڈ لائن نہیں مل رہی۔ اس طرح کی پرابلمز جو ہیں اب آپ کی سالو ہو جائیں گی، یعنی کہ سفری معاملات میں جب اچھی سہولتیں، اچھی انرجی آتی ہے تو یہ معاملات خود بخود سالو ہونا شروع ہو جاتے ہیں، یعنی کہ کوئی گائیڈ لائن مل جاتی ہے۔ کچھ پیسوں کا معاملہ ہو تو کسی گھریلو جو ہے تعلقات وہ کام آ جاتے ہیں، فادر سے ہیلپ مل سکتی ہے، سسٹر سے ہیلپ مل سکتی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ویور جب یہ جو پلانٹری پوزیشن اچھی ہوتی ہے، لوگ آپ کے جو ہے اعتبار کرنا شروع کر دیتے ہیں اور مدد ہو سکتی ہے، تو ایسے میں ویور وہ افراد جن کے سفری معاملات میں کافی ڈسٹربنگ تھی وہ دور ہو جائے گی، اچھے اور پاورفل سفر ہو سکتے ہیں۔ ایسے افراد جو بزنس کرتے ہیں، جاب کرتے ہیں، ٹریڈ کرتے ہیں یا پھر ایسے ذریعوں سے کماتے ہیں جہاں سے ان ایکسپیکٹڈ انکم آتی ہے، پروفٹ پہ پیسے دیتے ہیں، اسکیمز میں پیسے لگاتے ہیں، لاٹریز وغیرہ میں لگاتے ہیں، تو پھر یہ جو آپ کی اکنامکلی کنڈیشن پہ اچھے اثرات پڑے ہیں، اس وجہ سے ویور یہ ساری چیزیں آپ کو فائدے دے سکتی ہیں۔ تیسرا ویور وینس پہ بھی اچھے اثرات پڑے ہیں، مون پہ بھی اچھے اثرات پڑے ہیں، اس وجہ سے ایسے ایریز جن کو محبت میں دھوکے ملے تھے یا ویور منگنی ٹوٹ گئی تھی یا رشتے کرنے میں مشکلات آ رہی تھی، ان کے رشتے اچھی جگہ ہو سکتے ہیں۔ اگر کسی کے نو کنٹیکٹ سچویشن چل رہی ہے تو ویور وہ اگر دعا کرے گا تو اس کے معاملات سالو ہو جائیں گے۔ ایسے ویور کو بہت سارے لوگ ایسے ہیں جن کے خاندانی معاملات میں جھگڑے ہو چکے ہیں، یا ویور جن لوگوں کو ٹریڈ کرنے میں یا ویور بزنس کرنے میں پارٹنرشپ میں مسائل آ رہے تھے وہ سالو ہو جائیں گے۔ یہ آپ کے جو ریلیشن شپس ہیں اس پہ اچھے اثرات آنے کی وجہ سے آپ لوگوں کے محبت کے آنے میں بھی کافی اچھے اثرات ہیں، اس وجہ سے گھریلو معاملات میں بہتری آئے گی، گھر کا ماحول پرسکون ہو جائے گا۔ اور ویور تھرڈ جو ہے آپ لوگوں کو سیر و تفریح کے موقع ملنے والے ہیں، یعنی کہ آپ لوگوں کو جو قدرت کی طرف سے کافی ساری ٹینشن کے بعد جیسے ریلیف ملتا ہے، ویسے ویور اکثر ایریز ایسے ہیں جنہیں کہ سیر و سیاحت کے موقع ملیں گے، اپنی جو ہے ذہنی ٹینشن کو دور کرنے کے لیے ملنے ملانے کے موقع ملیں گے، آپسی تعلقات میں بہتری آئیں گی۔ اور ایسے ایریز جو کافی عرصے سے دور دراز ہیں، اپنی فیملی سے ملنا چاہتے ہیں، انہیں فیملی سے ملنے کے موقع ملیں گے، یعنی کہ ویور آپ کا جو سفر کی وجہ سے دوریاں آ چکی تھیں یا ویور کچھ ایسے لوگ ہیں جن کے بیرون ملک ہونے کی وجہ سے ان کے امیگریشن سے ریلیٹڈ مسائل ہیں، کام سے ریلیٹڈ مسائل ہیں، تو وہ سالو ہوتے تو وہ اپنی فیملی سے ملتے تو ویور اب سالو ہو جائیں گے۔ ایسے میں بہت سارے ایریز ایسے ہوں گے جو کہ 10-15 سال بعد اپنی فیملی سے ملنے کے قابل ہو جائیں گے۔ پھر ویور چوتھی اور پانچویں نیوز ہے، آپ کو جاب کی اپرچونٹیز ملیں گی، اندرون ملک جاب کی اپرچونٹیز مل سکتے ہیں، بیرون ملک مل سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ ویور ایسے افراد جو بزنس کرتے ہیں، آرڈر لینا چاہتے ہیں اور کمپیٹیٹر بہت زیادہ تھے اس لیے یہ ٹینشن کا باعث بنے ہوئے تھے، تو ویور یہ جو قسمت کی جو اچھی پازیٹیو انرجی ہے یہ ایریز والوں کے ساتھ ہے، تو ایسے میں آپ اگر آرڈر حاصل کرنا چاہتے ہیں، کوئی اسٹوڈنٹ ہے اور وہ مقابلے کا امتحان دینا چاہتا ہے، کمپٹیشن جیتنا چاہتا ہے، تو ویور آپ تھوڑی سی محنت کریں گے تو آپ کو قدرت بہت اچھا انعام دے گی۔ پھر ویور سن کی اچھی انرجی ہے، جوپیٹر کی اچھی انرجی ہے، اس وجہ سے ویور ایسے افراد جو کہ گھر خریدنا چاہتے تھے، گاڑی خریدنا چاہتے تھے، جن کو کہ مشکلات آ رہی تھی فیصلہ کرنے میں، اولاد کے متعلق فیصلہ کرنا چاہتے تھے، تو ویور اب جو ہے آپ لوگوں کے علم و شعور میں بھی اضافہ ہوگا۔ سن کی اچھی انرجی لگنے کی وجہ سے آپ کی ویلیو بڑھے گی، اس وجہ سے ویور آپ لوگ جو ہیں معاشرے میں بہترین مقام حاصل کر لیں گے، اولاد کے لیے اچھے کام کر سکیں گے، اولاد کی نظروں میں زیادہ عزت بنا سکیں گے۔ یوں سمجھے ویور یہ جو 5 لکی بروج ہیں ان میں آپ کا 3rd نمبر ہے، یعنی کہ بہت زیادہ اچھی انرجی آپ لوگوں کو ملے گی، اس وجہ سے آپ کے بہت سارے مسائل حل ہو جائیں گے۔ تو ویور اس کے لیے آپ نے صدقات بھی دینے ہیں، دعائیں بھی کرنی ہیں، دعاؤں میں ہمیں بھی یاد رکھنا ہے، ہمارے چینل کو لائک اور سبسکرائب کرنا ہے۔ اللہ حافظ۔
व्यूअर अब हम बात करेंगे लियो, विर्गो और लिब्रा के बारे में, बुर्ज मेज़ान के बारे में। व्यूअर चांद के ग्रहण के बाद जो अच्छे असरात हैं उसकी वजह से व्यूअर ये 3 बुर्ज ऐसे हैं जिनकी सबसे पहले जो है दिली विशेष पूरी हो सकती हैं, यानी कि अगर आपने कुछ सोचा हुआ था, कुछ आपकी ख्वाहिश थी, वो पूरी हो सकती है। तो ऐसे में व्यूअर जिन लोगों की बर्थ चार्ट में सन की पोजीशन अच्छी होगी उनको इज्जत मिलेगी, उनको जो है समाजी तल्लुकात में बेहतरी आएगी। इसके साथ साथ व्यूअर उनकी शोहरत के चांस काफ़ी ज़्यादा हो जाएंगे। और व्यूअर वो अफराद जो काफ़ी अरसे से बीमार हैं सेहत में बहाली आ जाएगी, सेहत की तरफ आएंगे। व्यूअर कुछ लोग ऐसे हैं लियो वाले, विर्गो वाले, व्यूअर काफ़ी सारी टेंशन है, बीमारी है और कोई अच्छा ट्रीटमेंट नहीं था मिल रहा, कोई गाइडलाइन नहीं थी मिल रही। लेकिन व्यूअर अब आपको अच्छे डॉक्टर मिल सकते हैं, अच्छे मुआलज से इलाज हो सकता है और आप दोबारा सेहत की तरफ आ सकते हैं। और व्यूअर अगर इकनॉमिकली जो कंडीशन है उसकी बात की जाए तो व्यूअर ये आप लोगों की जो किस्मत ज़्यादा तेज़ है, यानी कि ये जो सन की अच्छी एनर्जी बढ़ रही है ये आप लोगों के कारोबारी मामलात को बहुत तेज़ी से चलाने वाली है। ऐसे में व्यूअर वो अफराद जिनके कुछ काम रुके हुए थे, कुछ लोन वगैरह इम्प्रूव नहीं था हो रहा, या व्यूअर कुछ ऐसी डील्स हैं जो पेंडिंग हो रही हैं, कुछ ऐसे ऑर्डर्स हैं जो कि प्रॉब्लम का शिकार हो चुके थे, कुछ पार्टनरशिप में मुश्किलात आ रही थी। तो व्यूअर ये सारी चीज़ें जो हैं आपकी बैड एनर्जी की वजह से थी, अब ये ख़त्म होने जा रही है। अच्छी पार्टनरशिप मिलेगी, अच्छी जॉब में अच्छी पोजीशन हो सकती है। तो व्यूअर ऐसे में जब ये इस तरह की पोजीशन आती है तो व्यूअर बहुत सारे मामला जो रुके होते हैं वो होने शुरू हो जाते हैं। इसके साथ साथ व्यूअर कुदरत की तरफ से हेल्प आती है और आप लोगों के मसाइल सॉल्व हो जाते हैं। व्यूअर बहुत सारी लड़कियां लड़के विर्गो से, लियो से, बुर्ज मेज़ान से तल्लुक़ रखते हैं और शादी के मसाइल में व्यूअर काफ़ी मुश्किलात का शिकार थे। कुछ को अच्छे रिश्ते नहीं मिल रहे, कुछ की व्यूअर जॉब की वजह से शादी के मसाइल आ रहे थे, कुछ लड़कियां ऐसी हैं जहेज़ की वजह से प्रॉब्लम का शिकार थी। तो व्यूअर ये जो आपको अच्छी एनर्जी मिल रही है इसमें कुछ लोग ऐसे हैं जो विर्गो और बुर्ज मेज़ान से तल्लुक़ रखते हैं, खास करके फीमेल्स जो हैं अच्छी जगह इनकी शादी होने के चांस बन चुके हैं। व्यूअर ये जो चांद ग्रहण है इसके असरात जो हैं मून पे भी बहुत ज़्यादा हैं, इसके साथ साथ वीनस पे भी बहुत ज़्यादा हैं। तो ऐसे में व्यूअर कुछ लोगों की लव अफेयर की शादी हो सकती है, मनपसंद के रिश्ते मिल सकते हैं। और बहुत सारे लियो अफराद ऐसे हैं जिनके रिसेंटली बहुत सारे झगड़े हो चुके हैं, रिलेशनशिप खराब हो चुके हैं, इसके साथ लव अफेयर के मामलात में बहुत मुश्किलात आ चुकी हैं। इसके साथ साथ व्यूअर नो कॉन्टेक्ट की सिचुएशन भी बन चुकी है। तो ये व्यूअर अब मून पे अच्छे असरात आने की वजह से, वीनस पे अच्छे असरात आने की वजह से आपको जो अपने प्यार मोहब्बत में दोबारा से जो है तल्लुकात को बेहतर करने के मौके मिलेंगे। अक्सर गलत फहमी की वजह से आपके तल्लुकात में बहुत दरारें आ चुकी हैं, इनको बढ़ने के मौके मिलेंगे। यानी कि व्यूअर ये जो चांद ग्रहण लगा है इस वजह से आपके वीनस और मून पे अच्छे असरात आए हैं, उस वजह से शादी से रिलेटेड मामलात में काफ़ी बेहतरियाँ आएंगी, अच्छे रिश्ते मिल सकते हैं, अच्छी जगह शादी होने के चांस हैं। फिर व्यूअर तीसरी जो गुड न्यूज़ है वो है नेम फेम। व्यूअर कुछ लिब्रा, कुछ लियो, कुछ विर्गो ऐसे हैं जिनके सन की पोजीशन अच्छी होने की वजह से व्यूअर उनको रातों रात शोहरत मिलने के चांस है। और व्यूअर ये 120 दिन के लिए ऐसी एनर्जी है कि अगर आप सख्त मेहनत करते हैं, वीडियोस बनाते हैं, ट्रेडिंग करते हैं, या व्यूअर डॉक्टर हैं, इंजीनियर हैं, या आप लो लेवल पे कोई काम करते हैं, तो व्यूअर ये आपके काम, आपकी मेहनत जो है रंग ला सकती है और आपको काफ़ी अहम शख्सियात से मिलने के भी मौके मिल सकते हैं। व्यूअर जब सन पे अच्छे असरात पड़ते हैं उस वजह से कुछ लोग जो होते हैं वो बहुत जल्द नेम फेम हासिल कर लेते हैं। चौथी व्यूअर गुड न्यूज़ है, आप लोगों को अनएक्सपेक्टेड इनकम मिलने के चांस बढ़ जाते हैं। ऐसे में कुछ को विरासत में जायदाद मिल सकती है, कुछ के इनामात निकल सकते हैं, कुछ की पुरानी जो हैं चीज़ें अच्छी कीमत पे बिकने की वजह से अच्छी खासी अमाउंट हासिल हो सकती है। ऐसी फीमेल्स जो जेवरात बनाना चाहती थी या कुछ कीमती चीज़ें हासिल करना चाहती थी, तो व्यूअर जब इस तरह की पोजीशन बनती है तो कुदरत जो है ऐसे इंतजामात कर सकती है, किसी की लॉटरी निकल सकती है, किसी का प्राइज बॉन्ड लग सकता है। फिर व्यूअर पांचवें आपके लिए गुड न्यूज़ है, ऐसे अफराद जो नया काम कारोबार शुरू करना चाहते थे और व्यूअर काफ़ी सारी प्रॉब्लम का शिकार थे, कोई गाइडलाइन नहीं है या कर्जा नहीं था मिल रहा, ये चीज़ें जो हैं बहुत
افیکٹ کرتی ہیں ایسے کاموں پہ۔ تو ویور اب جو ہے بہت ساری خواتین اور مرد ایسے ہیں جنہیں گورنمنٹ سیکٹر پہ سپورٹ مل سکتی ہے، کیونکہ یہ جو سن کی پوزیشن ہے چاند گرہن کے بعد ویور آپ کو بڑے اداروں سے سپورٹ مل سکتی ہے، اپنے بڑے بزرگوں سے سپورٹ مل سکتی ہے۔ اور یہ 3 برج ایسے ہیں جو فرسٹ نمبر پہ آتے ہیں جنہیں بہت حد تک جو ہے پازیٹیو انرجی ملے گی اور ان کے کریئر میں بہتری آئے گی، سفر کی سہولتیں اچھی ہوں گی اور اکنامکلی کنڈیشن میں بہت تیزی سے اچھال آئے گا۔ تو اس کے ساتھ ساتھ ویور آپ نے دعائیں بھی کرنی ہیں، دعاؤں میں ہمیں بھی یاد رکھنا ہے، ہمارے چینل کو لائک اور سبسکرائب کرنا ہے۔ اللہ حافظ۔ تو ویور اینڈ والا ہمارا برج ہے برج ایکویریس، برج ایکوس ویور، اس کا ہم نے الگ اس لیے بتایا ہے کہ یہ بھی لکی برج میں شامل ہوتا ہے، لیکن ویور ان کو تھوڑی بہت احتیاط کی ضرورت ہے۔ اگر یہ احتیاط کر لیں گے تو یہ بھی بہت حد تک کامیابی حاصل کر لیں گے۔ ویور ان سب سے پہلے انہوں نے موڈ سوئنگ پہ دھیان رکھنا ہے۔ دوسرا ویور کسی کے معاملے میں انہوں نے جان بوجھ کے کسی کے جھگڑے میں نہیں کودنا۔ پھر دوسرا ویور انہوں نے اپنے جو پارٹنرشپ کرتے وقت یا نیا کام کاروبار کرتے وقت بہت چھان بین سے کام لینا ہے، اور ویور ڈرائیونگ کرتے وقت خاص دھیان رکھنا ہے۔ ویور یہ اس وجہ سے ہے کہ کچھ نیگیٹو اثرات بھی ہوتے ہیں، لیکن ویور پازیٹیو اثرات میں ان لوگوں کے بھی 5 سیکٹر ایسے ہیں جن میں بہت بہتری آئیں گی۔ سب سے پہلے گورنمنٹ جاب کرنے والے یا ویور پرائیویٹ ادارے میں جاب کرنے والے ایسے لوگ جو کسی کے انڈر کام کرتے ہیں اور پرابلم کا شکار تھے، تو ویور آپ لوگوں کی یہ جو چاند گرہن کے بعد اچھے اثرات ہیں، اس وجہ سے آپ کو اداروں سے ڈیل مل سکتی ہے، یعنی کہ آپ کو کافی جو ہے آپ کے اگر بہت سخت تھے اس میں بہتری آ جائے گی۔ اگر ٹیم ورک کرتے ہیں، ٹیم ساتھ نہیں تھی دے رہی، تو اس میں جو ہے کافی اچھا پن آ جائے گا، تو اس وجہ سے آپ کامیابی کی طرف آ جائیں گے۔ پھر ویور کچھ افراد ایسے ہیں جو اپنی پے بڑھانا چاہتے تھے، بات بھی کی ہوئی ہے لیکن بڑھ نہیں تھی رہی، ان کو اچانک گڈ نیوز مل سکتی ہیں۔ دوسری ویور گڈ نیوز ایسی ایکویریس کے لیے ہے، لڑکیوں کے لیے جنہوں نے اپلائی کیا ہوا تھا اور جاب کے لیے، نئی جاب کے لیے اپرچونٹیز ہیں، تو ویور ان لوگوں کو اکثر اپلائی نہیں تھا ملا۔ کچھ لوگوں نے امیگریشن میں اپلائی کیا ہوا ہے، اس کے مسائل بنے ہوئے تھے، تو ویور آپ کی جاب کے مسائل اور سفری معاملات میں کافی بہتری آئی ہیں۔ اس وجہ سے ویور آپ لوگوں کو بہت ہی اچھی جاب مل سکتی ہے۔ اور ویور بہت سارے ایکویریس لوگ ایسے ہیں جن کے آؤٹ آف کنٹری جانے کے چانس 100% بن چکے ہیں، سفری معاملات میں بہتری آ چکی ہیں۔ کچھ لوگ تو اتنے لکی ہوں گے کہ لکی ڈرا میں عمرے کی سعادت حاصل کر سکیں گے۔ اور ویور تیسری گڈ نیوز ان کے لیے ہے جو کہ کسی کی قید میں ہے، گورنمنٹ سیکٹر پہ ہیں یا پرائیویٹ سیکٹر میں، یا ویور کچھ جرائم میں ملوث ہو کے یا جیل وغیرہ میں ہے، ان لوگوں کو آزادی مل سکتی ہے، یعنی کہ کچھ لوگوں کے معاملات جو ہے کیسز وغیرہ میں بہت بہتری آئیں گی، سزا میں کمی ہو سکتی ہے۔ پھر اس کے ساتھ ساتھ ویور کچھ لوگ ایسے ہیں جنہیں بہت لانگ ٹرم سے ویور مقدمات میں پھنسے ہوئے تھے، ان کے مقدمات میں بہتری آ سکتی ہیں، صلح کے چانس ہو سکتے ہیں۔ ویور یہ ایسی انرجی ہے کہ آپ لوگ اگر کسی قید میں ہیں، چاہے کسی کے انڈر جاب کرتے ہیں اور پریشانی کا شکار ہیں، یا کسی جرم میں آپ کو سزا وغیرہ ہوئی ہے، یا ویور گھر میں ایسا ماحول ہے کہ آپ کا دم گھٹتا ہے، یا ویور اس طرح کی تنگی فیل ہوتی ہے، اس چیز سے آپ کو نجات ملے گی۔ بہت سارے ایسے لوگ بھی ہیں جو قید میں ہیں، اور ویور کافی ساری خواتین بھی ایسی ہیں جن کو کہ جھوٹے مقدمات میں سزا وغیرہ کا سامنا ہے، تو ویور اچانک ان کی سزا جو ہے ختم ہو سکتی ہے اور آزادی مل سکتی ہے۔ ویور 5ویں ایسی گڈ نیوز ان لوگوں کے لیے جو اپنا گھر چاہتے تھے، اپنی گاڑی چاہتے، دلی خواہش پوری ہو سکتی ہے۔ ویور کچھ لوگوں کی جو قیمتی چیزیں چاہتے تھے، خواتین جیولری خریدنا چاہتی تھیں، یا ویور کچھ لوگ ایسے ہیں وہ اپنی پراپرٹی کو سیل کرنا چاہتے تھے اور مشکلات کا شکار تھے۔ ویور یہ 8ویں گھر میں آپ کی پوزیشن بہت اچھی ہے، اس وجہ سے آپ کو اچانک کہیں سے دولت مل سکتی ہے، اچانک آپ کی کوئی پراپرٹی اچھی قیمت پہ سیل ہو سکتی ہے، یا ویور اگر آپ نے پراپرٹی میں پیسے لگائے ہوئے تھے اور ڈاؤن جا رہی تھی، اس کی پرائز بڑھنے کی وجہ سے آپ لوگوں کی آمدنی میں بہت حد تک اضافے ہو سکتے ہیں۔ تو ویور ابھی تک کے لیے اتنا ہی کافی، مجھے دے اجازت، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔